बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर इस वक्त दो बड़े ऐसे स्कैंडल्स हैं जो मीडिया की ज़िनत बने हुए हैं, जिन पर 24/7 बात की जा रही है, बड़े बड़े प्रोग्राम्स भी किए जा रही हैं और मुस्लिम लीग नून और शरीफ ख़ानदान इन दोनों स्कैंडल्स को लेकर बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट है, बहुत ज़्यादा पुरएतमाद है और इसको अपनी फतह भी डिक्लेयर कर रहा है। और मुस्लिम लीग नून ये समझ रही है, शरीफ ख़ानदान ये समझ रहा है कि ये दोनों स्कैंडल्स ऐसे स्कैंडल्स हैं जो हमारी तकदीर को बदल देंगे। और मरीम नवाज़ की जानिब से कहा गया और मुस्लिम लीग नून की जानिब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है कि साकिब निसार की मुबैना ऑडियो का जो एक स्कैंडल है और इसके साथ साथ राना शमीम का बयान अल्फ़ी है, ये हमारे हक़ में 5वीं गवाही आ चुकी है। लिहाजा अब नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़ जो सज़ाएँ हैं वो बरकरार नहीं रह सकती और हमारे ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाइयाँ होती रही हैं और अब अदालत को इंसाफ़ करना होगा। लेकिन इस पर बहुत सारे सवालात भी उठाए जा रहे हैं। एक सवाल ये उठाया जा रहा है कि अगर शरीफ ख़ानदान, मरीम नवाज़, नवाज़ शरीफ और मुस्लिम लीग नून ये समझ रही है कि साकिब निसार की मुबैना जो ऑडियो है, जिसका 24 घंटों के अंदर अंदर ड्रॉप सीन हो गया और जिस तरीके से समा ने इसका पोस्टमार्टम किया और इसके बाद जिस तरीके से फोरेंसिक की जो रिपोर्ट सामने आ रही है, तो ये तो जाली जो ऑडियो है, इस पर अगर मुस्लिम लीग नून ये समझ रही है कि ये हमारे हक़ में बहुत बड़ी गवाही है, तो फिर तो मुस्लिम लीग नून को और शरीफ ख़ानदान को साकिब निसार को अदालत लेकर जाना चाहिए और साकिब निसार को अदालत के कटारे में खड़ा करना चाहिए और मुस्लिम लीग नून को इससे फ़ायदा उठाना चाहिए कि अगर उनके हक़ में ये बहुत बड़ी गवाही है तो फिर तो वो मुकदमात से बरी हो जाएंगे। उन पर जो मुकदमात हैं, जो नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़ जो सज़ा है वो सज़ा भी ख़त्म हो जाएगी। तो मुस्लिम लीग नून आखिर और शरीफ ख़ानदान जो है वो अदालत क्यों नहीं जा रहा? ये सवाल जो है ये ना सिर्फ मुस्लिम लीग नून के मुखालफिन उठा रहे हैं, बल्कि अब तो अंसार अब्बासी, जो कि मुस्लिम लीग नून के हवाले से और शरीफ ख़ानदान के हवाले से एक बहुत बड़ा किरदार है, जो बयान अल्फ़ी के हवाले से जिसका मुकदमा अभी ज़ेर समात है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जिन्होंने ख़बर लगाई जंग अखबार में बयान अल्फ़ी के हवाले से, उन्होंने भी आज कह दिया कि मुझे समझ नहीं आ रही कि आखिर मुस्लिम लीग नून अदालत क्यों नहीं जा रही। लेकिन जो शहर इक़्तिदार से ख़बरें सामने आ रही हैं और जो एक चीज़ें गर्दिशकारी हैं, उनसे वाज़ेह तौर पर चीज़ें सामने आ रही हैं कि मुस्लिम लीग नून का अदालत ना जाना इस बात का सबूत है कि मुस्लिम लीग नून को और शरीफ ख़ानदान को इस बात का इदराक है कि ये जो साकिब निसार की मुबैना ऑडियो है ये जाली है, ये फ़ेक है और जो बयान अल्फ़ी का मामला है ये भी बयान अल्फ़ी झूठा और फैब्रिकेटेड है। तो मुस्लिम लीग नून इस पर सियासी बयानबाजी तो कर रही है, सियासी चाल तो चल रही है, लेकिन कानूनी तौर पर अगर मुस्लिम लीग नून को ज़रा बराबर भी शक होता कि ये दोनों स्कैंडल हमें फ़ायदा पहुंचा सकते हैं, तो मुस्लिम लीग नून इसको अदालती कार्रवाई का हिस्सा बनवाती, अदालत इसके ख़िलाफ़ जाती, क्योंकि मुस्लिम लीग नून और शरीफ ख़ानदान ये तो चाह रहा है कि किसी न किसी तरीके से ये जो सज़ाएँ ख़त्म हो जाएँ। बहरहाल अब तो अंसार अब्बासी भी बरस पड़े हैं मुस्लिम लीग नून पर, शरीफ ख़ानदान पर। 5 रोज़ बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत होने जा रही है तौहीन अदालत की कार्रवाई पर। जो बयान अल्फ़ी का मामला है, अंसार अब्बासी, इसके साथ साथ मीर शकीर उर रहमान और आमिर गौरी को अदालत नोटिस जो है, शोकास नोटिस भी जारी कर चुकी है और जो अब 30 नवंबर को समाअत होनी है, ये बड़ी धमाकेदार समाअत होगी। उसकी वजह यह है कि ये तौहीन अदालत की कार्रवाई है और ये भी हो सकता है कि जियो और जंग ग्रुप को शरीफ ख़ानदान की वफ़ादारी महंगी भी पड़ सकती है, ये लोग जेल भी जा सकते हैं। लेकिन इसमें बात कर लेते हैं कि जो अंसार अब्बासी हैं, उन्होंने आज एक कॉलम लिखा है कि नून लीग साकिब निसार को अदालत लेकर क्यों नहीं जा रही, यानी कि वो मरीम नवाज़ से और मुस्लिम लीग नून से मुतालबा कर रहे हैं। वो क्या कुछ कह रहे हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। वो कहते हैं कि एक तरफ अगर हुकूमत इस ऑडियो को झूठ करार देने की पॉलिसी पर गामजन है, तो दूसरी तरफ नून लीग भी अपनी क़यादत के साथ होने वाली ज़्यादतियों के सबूत के तौर पर ऑडियो को एक बहुत बड़ी गवाही के तौर पर आवाम के सामने पेश करी है। जो मैंने शुरू में बात की है कि जो मरीम नवाज़ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने कहा है कि ये 5वीं गवाही हमारे सामने आ चुकी है, आवाम के सामने आ चुकी है, तो लिहाजा अब सज़ाएँ बरकरार रखना ये ज़्यादती होगी। मज़ीद वो कहते हैं कि एक तरफ हुकूमती वज़रा
ثاقب نثار کے دفاع میں یک آواز ہیں اور اس آڈیو کو نون لیگ کی عدلیہ اور فوج کو بدنام کرنے کی سازش قرار دے رہے ہیں، تو دوسری طرف اب تو پی ڈی ایم نے بھی اعلان کر دیا ہے کہ وہ آڈیو اسکینڈل کو لے کر اپنی کمپین چلائے گی۔ اس آڈیو سے بلا شبہ نون لیگ اور اس کے رہنماؤں کے اپنے ساتھ ہونے والی ناانصافی کے بیانیے کو تقویت ملی، لیکن جو انٹرسٹنگ چیز ہے، جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ آگے وہ کہتے ہیں کہ مجھے نہیں معلوم کہ اگر عدلیہ اس مسئلے پر سو موٹو نہیں لے رہی تو نون لیگ کیوں اس معاملے کو سپریم کورٹ لے کر نہیں جا رہی۔ یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ آخر مسلم لیگ نون جو ہے وہ اس معاملے کو لے کر سپریم کورٹ کیوں نہیں جا رہی۔ مریم نواز نے بدھ کے روز اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ وہ عدلیہ کو یہ موقع دینا چاہتی ہیں، عدلیہ خود آڈیو اور دوسرے ایسے ہی معاملات پر انکوائری کرے، یہ داغ صاف کرے۔ انہوں نے کہا کہ ان کے ساتھ جو ناانصافی کی گئی اس بارے میں ان کے پاس اور بھی ثبوت ہیں جو انہوں نے اپنے وکلاء کے ساتھ شیئر کر رکھے ہیں۔ کب ان کو عدالت کے سامنے پیش کیا جائے گا اس بارے میں کوئی بھی فیصلہ ان کے وکیل ہی کریں گے۔ لیکن ثاقب نثار کا معاملہ اور بیان حلفی کا جو معاملہ ہے اس پر انصار عباسی یہ کہتے ہیں کہ لیکن میری رائے میں عدلیہ کے علاوہ اگر کسی کو آڈیو اور سابق چیف جج گلگت بلتستان کے ایفیڈیوٹ کے معاملے پر انکوائری کے لیے سنجیدہ کوشش کرنی چاہیے تو وہ مسلم لیگ نون ہے۔ نون لیگ واقعی اگر ان معاملات پر سیاست نہیں کرنا چاہتی تو واٹس ایپ جے آئی ٹی سے لے کر آڈیو لیگ تک ان کے پاس جتنا مواد ہے اسے سپریم کورٹ لے کر جائے، عدلیہ سے درخواست کرے کہ ان معاملات پر انکوائری کی جائے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو۔ اور ویسے سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کے لیے بھی یہ مناسب ہے کہ وہ اپنے خلاف لگے الزامات کو لے کر سپریم کورٹ جائیں۔ گلگت بلتستان کے چیف جج نے اگر ان کے خلاف حلف نامہ دی ہے تو جواب بھی ان کو حلف نامے میں دینا چاہیے۔ اگر ان کے حلف نامے میں ایک جھوٹی آڈیو چلائی گئی تو انہیں متعلقہ صحافتی ادارے اور صحافی کے خلاف امریکہ میں کیس کرنا چاہیے۔ ایسا کیوں ہے؟ متعلقہ فریقین سب اس انتظار میں ہے کہ کوئی دوسرا ایکشن لے۔ یہ وہ تماچا ہے، یہ وہ جو انصار عباسی ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ 5 روز بعد اسلام آباد ہائی کورٹ میں توہین عدالت کی کارروائی پر سماعت ہونی ہے، اور یہ مسلم لیگ نون کا وتیرہ ہے کہ جس کو استعمال کرتے ہیں اس کو ٹیشو پیپر کی طرح پھر پھینک دیتی ہیں۔ اور ان لوگوں کو اب جو سب سے زیادہ وفادار بننے کی کوشش کرتے ہیں ان کو اس بات کا اندازہ ہونا چاہیے کہ شریف خاندان صرف اپنا فائدہ حاصل کرنے کے لیے لوگوں کو استعمال کرتی ہیں، لیکن اب یہ لوگ بھی چاہ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کو اور شریف خاندان کو عدالت جانا چاہیے۔ لیکن وہ کیوں جائیں گے جب ان کو اس بات کا ادراک ہے، جب اس چیز کا اندازہ ہے کہ یہ جعلی جو آڈیو ہے، یہ بیان حلفی جو ہے اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، تو پھر وہ کس طریقے سے عدالت جائیں گے؟ کیا مریم نواز خود عدالت جائیں؟ جب عدالت جائیں گی تو ظاہری بات ہے انویسٹیگیشن ہوگی، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہوگا، پھر یہ ان کی چیزیں گلے بھی پڑ سکتی ہیں۔ تو معاملہ جو ہے اتنا سادہ نہیں ہے جتنا سادہ سمجھا جا رہا ہے۔ بہرحال شریف خاندان کے یہ دونوں سکینڈل جو ہیں یہ گلے پڑ چکے ہیں، اور دوسری جانب ایک اور بھی رائے جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے، وہ سامنے یہ آ رہی ہے کہ مسلم لیگ نون نے اور شریف خاندان نے ان دونوں سکینڈلز کے ذریعے عدلیہ کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے، جس میں ایک موجودہ چیف جسٹس ہے، 2 سابق چیف جسٹس ہیں، اور اس میں جو پاناما کیس میں تھے جیسے عمر اتحاد بندیال صاحب، اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے اعجاز الاحسن صاحب۔ تو یہ کہا جا رہا ہے کہ عدلیہ کو سو موٹو لینا چاہیے، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کرنا چاہیے، اور مریم نواز کو طلب کرنا چاہیے سپریم کورٹ آف پاکستان کو، اور مریم نواز کو کہنا چاہیے کہ آپ کے پاس جتنے بھی ثبوت ہیں وہ آپ عدالت کے سامنے رکھیں، عدالت کو بتائیں کہ یہ کس طریقے سے آپ جو ہے ججز کے خلاف اس قسم کے بیان دیتے ہیں، کس طریقے سے ججز کو بلیک میل کیا جاتا ہے، اور جو آپ کہتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس آڈیوز ہیں، ویڈیوز ہیں، تمام تر ثبوت مانگنے چاہیے۔ اگر مریم نواز ثبوت دے دیتی ہے تو ان کو مقدمات سے بری کرنا چاہیے، ادروائز ان کو جیل میں ڈالنا چاہیے، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، اور ریاستی اداروں کو اب مزید بلیک میل نہیں ہونا چاہیے۔ یہ بھی اب بہت بڑا المیہ ہے کہ جو ہمارے ادارے ہیں وہ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، اور اداروں کے خلاف ایک منظم کمپین جو ہے وہ چلائی جا رہی ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اداروں پر بھی بہت ساری ذمہ داری اب بنتی ہے کہ اب خاموشی جو ہے یہ توڑ دینی چاہیے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے چیزیں کیا سامنے آتی ہیں، آپ کو مزید بھی آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کو حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔